बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले तो चीफ मिनिस्टर पंजाब और गवर्नमेंट पंजाब को आज खराज तहसीन पेश करता हूँ। गवर्नर साहब, मिनिस्टर्स, प्रोविंशियल मिनिस्टर्स, फेडरल मिनिस्टर्स और हमारी सीनियर ब्यूरोक्रेसी, मैं आज आप सबके सामने अपनी खुशी का इजहार करना चाहता हूँ, क्योंकि आज जिधर हम पहुँचे हैं इसके पीछे काफ़ी काम हुआ है। सबसे पहले तो ये मुमकिन ही नहीं हो सकता था जब तक हमारा एक बड़ा इम्पोर्टेंट कानून था, फोरक्लोजर लॉ। ये जब तक ये कानून पास नहीं होता था, ये अदालतों में पड़ा हुआ था कई सालों से, तो इसको 2 साल लगे इस कानून को पास करने के लिए। और इसमें मैं आज खास तौर पे अपनी अदलिया का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो अगर ये हमारी ना मदद करते और ये कानून ना पास होता तो आज हम ये प्रेजेंटेशन ना कर सकते, क्योंकि फोरक्लोजर लॉ एक ऐसा कानून है कि इसकी वजह से बैंक फाइनेंस करता है। अगर ये कानून ना हो तो बैंक्स पैसे नहीं देंगे, जिसको मॉर्गेज फाइनेंसिंग कहते हैं, वो पाकिस्तान में ना होने के बराबर थी। हमारा 0.2% टोटल पाकिस्तान की मॉर्गेज फाइनेंसिंग थी, जो कि मगरब के अंदर, यूरोप में, अमेरिका में 80% से ऊपर है। तो अगर ये नहीं है फाइनेंसिंग, और जो नहीं थी अभी, तो इसका मतलब कि अगर आपके पास कैश नहीं है, आप घर ही नहीं बना सकते, आप घर खरीद ही नहीं सकते। तो सारी दुनिया के अंदर कैश तो लोगों के पास नहीं होता, लेकिन क्योंकि बैंक्स फाइनेंस करते हैं, और ये जो भी बात की गई कि जो वो महीने की अपना किराया देते हैं, वो ही किस्तें बन जाती हैं बैंकों के लिए, और वो बैंक को वो बजाय किराया देने के बैंकों को किस्तें देते हैं, और वो घर उनका अपना हो जाता है। और ये इसी तरह सारी दुनिया के अंदर जो डेवलप्ड वर्ल्ड है उसके अंदर इस तरह लोग अपने घर खरीद सकते हैं। और इसलिए आम लोग, तनख्वाहदार तबका, पुलिस वाले, सरकारी नौकर, लोअर स्टाफ, बल्कि मजदूर भी, इन सब के पास ये होता है एक अपॉर्चुनिटी कि एक अपनी किस्तें देके बैंकों को और अपना घर हो उनका। तो इसलिए मैं अपनी अदलिया का खास तौर पे आज शुक्रिया करना चाहता हूं, क्योंकि वो अगर ये कई सालों से बैंकों में अदालतों में फंसा हुआ था, तो ये जो हमारे दौर में उन्होंने क्लियर किया, और उसकी वजह से आज हम ये पूरी अपनी जो हाउसिंग, लो कॉस्ट हाउसिंग, वो लोग, उस तबका, वेल्डर, मैकेनिक, ये सारे लोगों को अब पाकिस्तान में मौका मिलेगा अपना घर बनाने के लिए। उसके बाद मैं आज LDA का, इमरान मुनीर, आपको आपकी लीडरशिप के अंदर LDA का जो अभी लोगों, आपने अपने जो परफॉर्मेंस थे उनको जब आपने खड़ा किया तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ, तालियां नहीं किसी ने बजाई। बड़ी कंजूसी की आपने तालियां बजाने में, क्योंकि इन्होंने देखें मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। देखें, जब एक सिस्टम के अंदर बुराइयां आ जाती हैं, करप्शन आ जाती है, रुकावटें आ जाती हैं, कि वो रुकावटें इसलिए डालते हैं कि अगर जब तक आप रुकावट ना हो, जब तक आप पैसे नहीं देंगे तो काम नहीं होगा। ये जब इदारों के अंदर इस तरह की बुराइयां आ जाती हैं, तो जब आप चेंज करने लगते हैं ये टाइम लगता है और मुश्किल है, क्योंकि वो जो पुराना स्टेटस को है वो चेंज नहीं आने देता, क्योंकि उनका पैसा जाता है, वो स्टेटस को होता है। उसको अगर आप उसको अगर वो रुकावटें नहीं, पैसा रास्ते में पेश नहीं करेगा, तो पैसा कैसे उसको बनाएगा? तो एक पूरा सिस्टम डेवलप हो जाता है ऐसे। और बदकिस्मती से मेरी उम्र इतनी है कि हमने अपनी आंखों के सामने ये सिस्टम को डिटीरिएट, खराब होते देखा, और ये सारा सिस्टम बन गया कि रिश्वत दो तो काम होगा।
تو جب آپ اس کو چینج کرتے ہیں یہ بڑا اس کے لیے ایک ویژن چاہیے ہوتی ہے, اس کے لیے ایک ڈٹرمنیشن, ایک ریزالو, ایک ارادہ چاہیے ہوتا ہے, اور ہو جاتا ہے دنیا میں. اور ہم کتنے ملک جانتے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو ٹرانسفارم کر لیا, چینج کیا انہوں نے. تو پاکستان نے اگر چیلنجز 21ویں صدی کے میٹ کرنے ہیں تو ہمیں اپنا آپ کو چینج کرنا ہے. تو مجھے اس لیے خوشی ہے کہ عمران منیر نے بڑی, ان کے ہوتے ہوئے ایل ڈی اے نے اور پھر پوری پنجاب گورنمنٹ کی بیکنگ تھی, انہوں نے بڑے چینجز لے کے آئے ہیں, آٹومیشن لے کے آئے ہیں. اگر ہم نے اپنی ایز آف ڈوئنگ بزنس اور کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس نیچے لے کے آنی ہے تو آٹومیشن آنی پڑے گی. آٹومیشن کی بڑی ریزسٹنس ہے سارے سسٹم میں, ہر ادارے میں یہ رکاوٹ کوشش کی جاتی ہے کہ یہ آٹومیشن نہ آئے, کیونکہ جیسی آٹومیشن آتی ہے رشوت آٹومیٹکلی ختم ہو جاتی ہے, کیونکہ مشین تو رشوت نہیں لیتی. تو ایل ڈی اے نے بڑی امپرومنٹس کی اپنے اندر, اور یہ جو نقشے پھنس جاتے تھے, پرمیشنز نہیں ملتی تھی اور پھر پیسہ, تو انہوں نے, میں خاص طور پہ آج آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں ایل ڈی اے کو. پھر نیا پاکستان ہاؤسنگ, جنرل حیدر آپ کو بھی میں آج اور آپ کی ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, کیونکہ انہوں نے کنسٹرکشن سیکٹر کے اندر ساری رکاوٹیں, ساری تو نہیں لیکن بہت رکاوٹیں ہٹا دی ہیں. اور اس کے لیے ایف بی آر کے ساتھ بیٹھ کے ان کے ساتھ پوری کہ کیسے انسینٹیوائز لو کاسٹ ہاؤسنگ کر سکتے ہیں, کیسے لو کاسٹ ہاؤسنگ میں ٹیکس بریکس دے سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک بڑا لمبا پروسیس تھا. پھر بینکوں کے ساتھ بیٹھے, اسٹیٹ بینک کے ساتھ بیٹھے, اسٹیٹ بینک کے ساتھ انہوں نے, پھر اسٹیٹ بینک نے لیڈرشپ دی بینکس کو, کیونکہ بینکس کو عادی نہیں ہے بینکس کہ چھوٹے لوگوں کو قرضہ دیں ہاؤس فائنینسنگ کے لیے, کیونکہ یہاں تو کانسیپٹ تھا ہی نہیں. تو اس کے لیے بھی جنرل حیدر نے اسٹیٹ بینک کے ساتھ بیٹھ کے, ایف بی آر کے ساتھ بیٹھ کے, پھر یہ جو اتھارٹیز کے ساتھ بیٹھ کے ون ونڈو آپریشن کی طرف جانے کے لیے بڑی کوشش کر کے آج تک ہم یہاں پہنچے ہیں. اور اس کا سب سے واضح چیز یہ ہے کہ پچھلے اس ایک مہینے کے اندر پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ سیمنٹ کی سیلز ہوئی ہیں. سب سے زیادہ سیمنٹ بکا ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ کنسٹرکشن سیکٹر اب آگے بڑھنا شروع ہو گیا ہے, اور کنسٹرکشن سیکٹر ایسا ہے کہ 30 اور انڈسٹریز کنسٹرکشن کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. تو بیسکلی اگر ایک سیکٹر جس سے ساری اکانومی اٹھتی ہے, جس سے روزگار ملتا ہے, اور ہمارے لیے بڑا چیلنج ہے روزگار, ہمارا ینگ پاپولیشن ہے, روزگار ملتا ہے, گروتھ ریٹ بڑھتی ہے, ویلتھ کریشن ہوتی ہے, وہ ہے کنسٹرکشن سیکٹر. اور یہ جو کوششیں سب نے کی, اتھارٹیز نے, ایل ڈی اے نے, سی ڈی اے نے, ادھر پشاور ڈیولپنگ اتھارٹی نے, انہوں نے بڑا کام کیا یہ آسانیاں پیدا کرنے کے لیے. اور پھر نیا پاکستان ہاؤسنگ نے ان کے ساتھ, سب کے ساتھ مل کے کوآرڈینیٹ کیا. پھر بینکنگ سیکٹر. اور آج میں اسپیشل خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں پنجاب بینک کے پریزیڈنٹ ظفر صاحب کو, کیونکہ انہوں نے باقی بینکوں سے بڑے آگے بڑھ کے انہوں نے کام کیا اور بڑا فیسیلیٹیٹ کیا. بینکنگ کے اندر بھی لیڈرشپ چاہیے. ہر بینک کا جو ہیڈ ہوتا ہے اس میں ویژن نہیں ہوتی, وہ تو یہ دیکھتا ہے کہ کس طرح میں نے نفع کمانا ہے. لیکن جو آؤٹ اسٹینڈنگ بینکرز ہوتے ہیں وہ یہ سمجھ آتے ہیں کہ جتنا آپ اکانومی کو گرو کروائیں گے تو سب کا ہی فائدہ ہوگا, بینکنگ کا بھی فائدہ ہوگا, کہ جتنی بڑی اکانومی ہوگی اتنا ہی بینکس کے پروفٹس ہوں گے. تو اس کے اندر کئی دفعہ بینک مینیجرز آسان راستہ لے لیتے ہیں, ڈپازٹس, گورنمنٹ کے ڈپازٹس رکھوا کے. تو کئی جو اب آؤٹ اسٹینڈنگ نظر آ رہے ہیں مجھے بینکس, جو کہ اب اکانومی کو اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں, اس میں سے بینک آف پنجاب سب سے آگے. اور میں پھر سے آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. میں آخر میں جو بات کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں, ایک جب لوگ کہتے ہیں جی نیا پاکستان کدھر ہے, جی نیا پاکستان, مدینہ کی ریاست کیا کدھر ہے جی مدینہ کی ریاست, تو میں آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں
देखिए, ये नया पाकिस्तान और जो हम नया पाकिस्तान मॉडल करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक ऐसा दुनिया में मदीना में मॉडल बनाया था जिसके ऊपर दुनिया का सबसे अजीम सिविलाइजेशन बना था, वो कोई असूलों के ऊपर बेस था। 2 असूलों पे था। एक रूल ऑफ लॉ, ये याद रखें, कानून की बालादस्ती। कभी दुनिया में कोई सिविलाइजेशन ऊपर नहीं आया जिसके अंदर कानून की बालादस्ती नहीं हुई। जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई जिधर ताकतवर के लिए एक कानून और कमजोर के लिए दूसरा कानून, यानी कि कानून की बालादस्ती नहीं थी। और फिर उन्होंने दूसरी बात कही कि मेरी बेटी फातिमा भी अगर कानून तोड़ती है उसको भी सजा मिलेगी। कोई कानून से ऊपर नहीं है। और वो बेसिस था एक चीज कि जिसके ऊपर एक दुनिया का अजीम सिविलाइजेशन खड़ा हुआ। याद रखें, शुरू में आते साथ ही वह दूध की नहरें नहीं बह रही थी मदीना में। मुश्किल वक्त था, भूख थी, गुर्बत थी, मुसलमानों में खतरा था, लेकिन जो बुनियाद रखी गई कानून की बालादस्ती के ऊपर, इंसाफ पे, रूल ऑफ लॉ पे, वो बेसिस बना एक सिविलाइजेशन का ऊपर आने का। और जो भी सिविलाइजेशन ऊपर आया है वो बाकी लोगों से ज्यादा उस सिविलाइजेशन में कानून की बालादस्ती होती है। जो सबसे खुशहाल मुल्क हैं स्कैंडिनेविया, उधर आप चले जाएं कि यूरोपियन मुल्क, जर्मनी, इंग्लैंड चले जाएं, सबसे ज्यादा चीज ये है कि कोई कानून से ऊपर नहीं है। वहां कोई प्रिविलेज क्लास नहीं है। कोई ये नहीं कह सकता कि जी बाकियों के लिए कानून है, मैं तो कानून से ऊपर हूं, मुझे तो मुल्क का कानून हाथ नहीं लगा सकता। तो एक ये है। और इसके लिए आज पाकिस्तान में आप देख रहे हैं कि पूरी मुकम्मल जंग चल रही है। बड़े बड़े माफियाज हैं, पहली दफा उनको कानून के नीचे लाने की कोशिश है। बड़े बड़े पॉलिटिकल माफियाज हैं, उनको वो रेजिस्ट कर रहे हैं कानून का। और ये है असल में डिफाइनिंग मोमेंट पाकिस्तान का कि इंशाल्लाह जैसे जैसे हम कानून की बालादस्ती कायम करेंगे, एक माशरा आजाद हो जाएगा। माशरा आजाद ही तब होता है, मेरिटोक्रेसी आती तब है जब कानून। और दूसरी चीज, उन्होंने एक इंसानियत का निजाम लेके आए थे, फलाही रियासत। गरीब थे, मुसलमानों के पास पैसा नहीं था मदीना में, लेकिन उन्होंने एक इंसानियत का निजाम लेके आए थे। एक रियासत ने जिम्मेदारी ली थी अपने कमजोर तबके की। रियासत ने बुनियादी जरूरियात अपने कमजोर तबके की पूरी की थी। पैसा भी नहीं था, तो हम भी वो कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले बहुत बड़ा एक नेमत इस कौम के लिए, गरीब आदमियों के लिए, हेल्थ कार्ड, हेल्थ इंश्योरेंस, यूनिवर्सल कवरेज, जो अब इस वक्त पख्तूनख्वा में सारे शहरी कवर हो चुके हैं। हर घराने के पास हेल्थ कार्ड है। किसी अस्पताल में जाके 10 लाख रुपए तक अपना इलाज करवा सकते हैं। ये तो डेवलप्ड मुल्कों में भी यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज नहीं है। दूसरा, पंजाब ने जो चैलेंज लिया, पंजाब सबसे बड़ा 60% पाकिस्तान है। साल के एंड तक पंजाब ने चैलेंज लिया है कि सारे पंजाब के शहरियों को हेल्थ कार्ड मिलेगा, हेल्थ कवरेज मिलेगी। ये मैं फिर से रिपीट करता हूं, ये डेवलप्ड मुल्कों के अंदर भी इस तरह की यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज नहीं है। फिर हमने बनागा, ये इंशाल्लाह इसका नेटवर्क फैलेगा सारे पाकिस्तान में कि एक मजदूर जो सारा दिन मेहनत करता है अपने घर वालों के लिए पैसा भेजने के लिए, उसके लिए नेमत बन गई है कि उसको खाना भी मिल जाता है, उसको किराया भी नहीं देना पड़ता, और जो पैसा बचता है वो घर भेज देता है। मैं इधर यहाँ आपको कहूँ कि पख्तूनख्वा की अभी UNDP की रिपोर्ट आई है। ये मैं सबको कहूंगा कि पढ़ें, क्योंकि उन्होंने बड़ी रिसर्च करके पाकिस्तान में अभी रिपोर्ट पब्लिश की है। उस रिपोर्ट में पिछले 6 साल में जिस सूबे में सबसे ज्यादा गुर्बत कम हुई है और जिसमें सबसे ज्यादा ह्यूमन डेवलपमेंट हुई है, यानी इंसानों के ऊपर इन्वेस्टमेंट हुई है, वो खैबर पख्तूनख्वा है। जिसकी वजह से वोट पड़ी है PTI को, क्योंकि अब तो रिपोर्ट आ गई है कि 2013 के बाद
جو گورنمنٹ کی پالیسیز تھی اس کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں غربت بھی کم ہوئی اور ہیومن ڈیولپمنٹ یعنی انسانوں کے اوپر سب سے زیادہ سرمایہ کاری سب سے زیادہ پاکستان میں. اور ایک وقت پہ خیبر پختونخوا سب سے پیچھے تھا, وار آن ٹیرر تھی, تباہی تھی. آپ کو پتہ ہے لوگ وہاں سے چھوڑ کے پیسے والے لوگ اسلام آباد آ رہے تھے. تو اس صوبے کے اندر آج یہ ہے. تو ایک تو پناہ گاہ, ہیلتھ کارڈ, انشاءاللہ میں سنڈے کو ایک نئی سروس شروع کر رہا ہوں, کوئی بھوکا نہ سوئے. ہماری کچن جائیں گے, موو کریں گے غریب ایریاز میں اور ہم ان کو کھانا دیں گے 2 وقت کا, تاکہ لوگوں کو جو غریب علاقے ہیں ان کے اندر بھوک کسی کو نہ ہو. اور یہ انشاءاللہ سارے پاکستان میں یہ میرا نیٹ ورک, میری کوشش ہے پھیلانے کی. اور جو سب سے بڑا پروگرام اب ہمارا آنے والا ہے, اب تک ہم 75% 75% پاکستان میں ہمیں ڈیٹا آ گیا ہے. انشاءاللہ جون تک 100% پاکستان کا ڈیٹا آ جائے گا. اس ڈیٹا کے مطابق ہمارے لیے آسان ہوگا کہ ہم غریب گھرانوں کو ڈائریکٹ سبسڈی دیں, یعنی ان کے پاس ڈائریکٹ پیسے جائیں. یعنی اگر اور ہمارے پاس کیونکہ ڈیٹا ہوگا, ان کو ہم باقاعدہ جس طرح بھی ہم نے احساس پروگرام کے اندر تقریباً 1.5 کروڑ لوگوں کو, خاندانوں کو ہم نے پیسے دیے, اسی طرح اسی شفافیت سے اب ہم پورا کور کریں گے. جدھر جدھر ہم لوگوں کو ڈائریکٹلی, جو بھی غریب گھرانے ہوں گے, کسانوں کو مثلا کھاد کے لیے ہم نے پیسے دینے ہیں, سبسڈائز کرنا ہے, تو ڈائریکٹلی ان کو سبسڈی جائے گی. یہ ڈیٹا جب ہمارے پاس پورا ہو جائے گا تو ڈائریکٹلی لوگوں کو سبسڈائز کریں گے. اور انشاءاللہ وہ جو میری کوشش ہے کہ پاکستان ایک فلاحی ریاست بننے جا رہا ہے. میں آخر میں پھر سے آپ سب کو مبارک دیتا ہوں. چیف منسٹر صاحب آپ کو, ایل ڈی اے میں عمران منیر آپ اور آپ کی ٹیم کو, جنرل حیدر نیا پاکستان میں آپ کو, اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ پنجاب بینک میں ظفر آپ کو, اب سب کو میں آج خراج تحسین پیش کرتا ہوں. شکریہ.